प्यारे दोस्तों, जितनी ज़्यादा जंगें मस्जिद अक्सा को हासिल करने के लिए लड़ी गई हैं, शायद ही इतिहास में किसी और जगह के लिए इतनी जंगें लड़ी गई हों। जिस शहर में मस्जिद अक्सा बनी हुई है यानी कि यरूशलेम, इस शहर के बारे में ये भी कहा जाता है कि इसका जर्रा जर्रा पवित्र यानी कि मुकद्दस है। यहूदियों के मुताबिक दुनिया की शुरुआत इसी शहर से हुई। साथ ही साथ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी की तैयारी भी इसी शहर से शुरू की। इतना ही नहीं दोस्तों, इसी शहर में वो दीवार भी मौजूद है जिसको यहूदी धर्म में सबसे ज्यादा पवित्र यानी कि मुकद्दस माना जाता है। अगर बात करें ईसाइयों की तो उनका ये मानना है कि यही वो जगह है जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और यही वो शहर था जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर भी चढ़ाया गया था। अब अगर बात करें मुसलमानों की तो मस्जिद अक्सा इस्लाम की तीसरी सबसे मुकद्दस जगह मानी जाती है। यानी कि मक्का और मदीना के बाद मुसलमान अगर सबसे ज़्यादा अहमियत किसी जगह को देते हैं तो वो यही जगह है बैतुल मुकद्दस। प्यारे दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि मस्जिद अक्सा हम मुसलमानों के लिए किबलाए अव्वल की हैसियत रखता है, जिसकी तरफ रुख करके अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब ने तकरीबन 1.5 सालों तक नमाज पढ़ी। यही नहीं, मेराज का वाक़या इस बात की दलील थी कि मस्जिद अक्सा कितनी ख़ास और मुकद्दस है। इसी मस्जिद अक्सा में प्यारे आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तमाम अंबिया इकराम की इमामत करवाना कोई मामूली बात नहीं। गरज ये कि यरूशलेम इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत तीनों मजहबों के करीब मुकद्दस तरीन जगह है और ये इलाका पैगम्बरों की सरजमीन रहा है। यहाँ बेशुमार नबी भेजे गए। दोस्तों, जिस मस्जिद अक्सा के लिए आज हमारे फलस्तीनी भाई जूझ रहे हैं, जंग की हालत में हैं, उनके ऊपर तरह तरह के जुल्म किए जा रहे हैं, लेकिन उनके हौसले को सलाम जो आज तक उन्होंने मस्जिद अक्सा को नहीं छोड़ा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है वो उन तमाम फ़लस्तीन भाइयों की, माओ बहनों की इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमाए और उन्हें सब्र अता फरमाए और उन्हें कामयाबी भी नसीब फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे अजीज दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं मस्जिद अक्सा के बारे में 12 हकीकतें जो कि शायद आप लोगों को आज से पहले किसी ने नहीं बताई होंगी। मेरे अजीजों, आप लोग जानते हैं मस्जिद अक्सा के तकरीबन 20 नाम हैं, लेकिन उन सब में सबसे मशहूर वो नाम है जो कुरान करीम और हदीस में आए हैं, यानी कि मस्जिद अक्सा, और दूसरा नाम बैतुल मुकद्दस। दूसरी हकीकत सुनिए, इस्लाम की 3 बाबरकत मस्जिदों में से ये मस्जिद अक्सा एक है। आप लोग जानते ही होंगे कि इस्लाम में सिर्फ 3 मस्जिदें ऐसी हैं जिनकी ज़ियारत और उसमें नमाज अदा करने की नीयत से आप सफ़र कर सकते हैं, और मस्जिद अक्सा उन तीनों मस्जिदों में से एक है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम सफ़र नहीं कर सकते किसी भी मस्जिद का उसको देखने की नीयत से या उसमें नमाज पढ़ने की नीयत से, सिवाय 3 मस्जिदों के। पहली मस्जिद मस्जिद हरम मक्का शरीफ, दूसरी मस्जिद मस्जिद नबवी और तीसरी मस्जिद मस्जिद अल अक्सा। मस्जिद अक्सा की तीसरी हकीकत, प्यारे अजीज़ दोस्तों, ज़मीन पर दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी मस्जिद है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़मीन पर सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर हुई? तो आपने फरमाया मस्जिद हरम। फिर मैंने पूछा दूसरी कौन सी? तो आपने फरमाया मस्जिद अक्सा। मैंने पूछा दोनों की तामीर में फ़ासला कितना है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल। पता ये चला सबसे पहले मस्जिद हरम की तामीर हुई और उसको सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया और दोबारा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया और उसके बाद मस्जिद अक्सा की तामीर हुई। तो इसकी नई तामीर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की। नंबर 4, मस्जिद अक्सा मुसलमानों का पहला किबला यानी कि पहला काबा शरीफ है। मुसलमानों ने मक्का में और फिर हिजरत कर जाने के बाद मदीना में भी 16 या 17 महीने तक इसी मस्जिद की तरफ मुँह करके नमाज अदा करी, क्योंकि उस वक्त तक नमाज के लिए काबे की तरफ रुख करने का हुक्म नहीं हुआ था।
بعد میں مسلمانوں کا قبلہ کعبہ ہو گیا تھا۔ نمبر 5، مسجد اقصی کے آس پاس برکتیں رکھی گئی ہیں۔ یہ مسجد ایسی جگہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے برکتیں رکھی ہیں۔ قرآن میں سورہ بنی اسرائیل میں اللہ رب العزت فرماتا ہے، بڑی مقدس ہے وہ ذات جو اپنے بندوں کو راتوں رات مسجد حرم سے مسجد اقصی لے گئی، جس کے ماحول کو ہم نے برکتوں سے معمور کر رکھا ہے۔ مقصد یہ تھا کہ ان کو ہم اپنی نشانیاں دکھا دیں، بے شک اللہ خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ نمبر 6، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا سفر یہیں سے شروع ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو جب اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنی تھی اور آسمانوں کا سفر کرانا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ وہ ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے مسجد حرم تک لائے، پھر مسجد حرم سے مسجد اقصی لے گئے اور پھر یہاں سے آسمانوں کی طرف اور اللہ کی ملاقات کے لیے لے گئے۔ نمبر 7، مسجد اقصی میں سارے نبی اکٹھا ہوئے۔ یہ مسجد اکیلی ایسی جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک خدا کے بھیجے گئے تمام نبی اور تمام رسول جمع ہوئے، اور پھر وہیں تمام نبیوں کو ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ نمبر 8، یہ بیت المقدس نبیوں کا شہر رہا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام جیسے کئی نبیوں کا یہ شہر رہا ہے اور بیت المقدس ہی سب کا مسکن رہا ہے۔ نمبر 9، اس مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، یعنی مسجد حرم اور مسجد نبوی میں کئی ہزار نمازوں کا ثواب ملتا ہے، اور اس کے بعد سب سے زیادہ جس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب ہے وہ اسی مسجد یعنی مسجد اقصی میں ہے۔ نمبر 10، مسجد اقصی کی فتح یعنی کہ کامیابی کی بشارت خود نبی نے کی ہے۔ نبوت کی نشانیوں میں سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فتح کی خوشخبری دی ہے۔ نمبر 11، صلیبیوں نے اس مسجد پر قبضہ کیا۔ صلیبیوں نے 492 ہجری میں تقریباً 70,000 مسلمانوں کو قتل کر کے یہاں پر قبضہ کر لیا تھا۔ ان شہید ہونے والوں میں علماء اور ان کے شاگرد اور عبادت گزاروں کی ایک بڑی جماعت یعنی کہ تعداد تھی جو اپنے وطنوں کو چھوڑ کر، اپنے پریواروں کو چھوڑ کر مسجد اقصی میں اپنا قیام کیے ہوئے تھے۔ نمبر 12، مسجد اقصی پر قریب 91 سال صلیبیوں کا قبضہ رہا۔ اس مسجد پر قبضے کے دوران صلیبیوں نے مسجد کی عزت کو پامال کیا اور مسجد کو چرچ میں بدل دیا اور گنبد پر ایک بڑی صلیب نصب کر دی۔ نمبر 13 اور آخری مسجد اقصی کا فیکٹ یا حقیقت، حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مسجد واپس لی۔ جب صلیبیوں نے مسجد اقصی پر قبضہ کر لیا، پھر اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے صلیبیوں سے جنگ کر کے اسے واپس لیا اور مسجد کو اپنی پہچان واپس کی، اس میں پھر سے سدھار کا حکم جاری کیا اور اس کو پھر ایک مسجد کی شکل میں واپس لائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ بیت المقدس کے تمام دشمنوں کو ان کی بری نظروں سے بچائے۔ جو ہمارے فلسطینی بھائی مسجد اقصی کے لیے آج جوجھ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، اللہ رب العزت ان کی غیبی مدد فرمائے اور جلد انشاءاللہ مسجد اقصی پر اسلام کا پھر سے پرچم بلند ہو۔ وہاں پر جو لوگ زخمی ہیں اللہ رب العزت ان کو زخموں سے نجات عطا فرمائے۔ جن لوگوں کے گھر پریوار اجڑ گئے اللہ رب العزت ان کو صبر نصیب کرے۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے عزیز دوستو، ویڈیو پر ایک لائک کریں اور تمام اپنے عزیزوں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں جس سے کہ وہ لوگ بھی جان سکیں کہ ان کے لیے بیت المقدس یعنی کہ مسجد اقصی کتنی اہم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔